गाली, गलाउच, दुष्नाम, अब्यूज, ये ऐसे अर्थ हैं, ये ऐसे शब्द हैं, ये ऐसे अल्फाज हैं कि इंसान को इंसान से झगड़ा करा देता है, इंसान को इंसान से जुदा कर देता है, इंसान को इंसान से फाइट करने पर मजबूर करता है, इंसान को इंसान से दूरी बनाने पर मजबूर कर देता है, इंसान को इंसान से लड़ने पर मजबूर करता है, इंसान को इंसान से फाइट, झगड़ा, फसाद करने पर मजबूर करता है। ये ऐसी चीज़ है। इसलिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ तौर से मना फरमाया कि गाली न दीजिए, क्योंकि गाली देंगे तो जहन्नम की नाली तक जाने का आप रास्ता बना रहे हैं। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि गाली देने वाला जन्नत में नहीं जाएगा। अच्छा, ये तो रह गए इंसानों का इंसानों को गाली देना। गाली में क्या चीज़ें होती हैं? अरे भाई, जब दो वुमेन में, औरतों में लड़ाई झगड़ा होता है या मर्दों में, तो उस वक्त कलमा पढ़ते हैं क्या? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। पहला कलमा तैयब, तैयब माने पाक, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये पढ़ते हैं। अगर ये पढ़ते तो झगड़ा होता ही क्यों? तब तो इस्लाम की तबलीग होती, इस्लाम की नस्र व इशाअत होती। लेकिन ऐसा नहीं होता है, इसका अपोजिट होता है। जब इंसान झगड़ा करता है तो गालियाँ निकालता है, और गालियों में शब्बो सितम करता है एक इंसान दूसरे इंसान पर। अच्छा, गाली का अर्थ ही है कि ऐसी चीज़ें बोलना कि किसी को तकलीफ हो, और ज़बरदस्त तकलीफ। अब तो अश्लील गालियाँ दी जाने लगी, नई नई खोज खोज के। बाज़ बूढ़ी औरतें अगर गालियाँ निकालती हैं तो ऐसी ऐसी गालियाँ देती हैं कि शैतान सुने तो शर्मा जाए। शैतान भी शर्मा जाता होगा कि ऐसी गालियाँ लोग निकाले कहाँ से, कौन सी किताब से पढ़कर ये गाली निकालती हैं। मतलब अश्लील से अश्लील गालियाँ, ख़तरनाक से ख़तरनाक, कि इंसान अगर सोया हो तो उठ के खड़ा हो जाए, लड़ने के लिए आमादा हो जाए। ये तो इंसानों को इंसान देता है, मुसलमानों को मुसलमान दे रहा है आजकल। लेकिन हद तो तब हो जाती है कि इन्होंने इंसान के साथ साथ रहमान को भी मतलब बुरा भला कहा। अब आप सोच रहे होंगे मैं ऐसा बोल क्यों रहा हूँ। मेरे पास एक सवाल आया है, किसी ने अरबी में सवाल किया है, वो भी मुंबई के रहने वाले हैं, पढ़े लिखे हैं। अल्लाह जाने ये ऐसे होते ही क्यों हैं कि इंसान सवाल करने पर मजबूर हो जाता है। फ़िलहाल उन्होंने सवाल किया है कि सवालुन इदा गदबल इंसान व असा इल्लल्लाह फमा हुक्मुहु, कि अगर इंसान गुस्से में या नाराज़गी में कि अल्लाह को अलियाज़ु बिल्लाह, अल्लाह की पनाह, अगर अल्लाह को बुरा कहे, गालियाँ वगैरह निकाले, तो उसके लिए शरीयत में क्या हुक्म है? तो जवाब समात फरमा लें। इजाबा, वमन असा इल्लल्लाह ताला यखरुजु मिन दायरतिल इस्लाम फला बुद्द लहु मिन तजदीदी ईमानिही व तौबतिस सादिक़ह वल इस्तिग़फ़ार व इज़ा कान मुतज़व्विजन फला बुद्द मिन तजदीदी ज़व्वाजह अयदा। अल फतावा हिंदिया 258, जिल्द नंबर 2, सफ़ा नंबर 258। यहाँ पर जवाब दिया गया है कि जो भी अल्लाह तबारक व तआला को बुरा कहे या लान तान करे, गालियाँ निकालें अल्लाह के लिए माज़अल्लाह, तो यखरुजु मिन दायरतिल इस्लाम, वो इस्लाम से खारिज हो गया, सर्कल ऑफ इस्लाम से बाहर, गेट आउट। और उसके लिए ज़रूरी है कि वो तजदीद ईमान करे। फला बुद्द लहु मिन तजदीद ईमान, फिर से कलमा पढ़े, व तौबा, और तौबा करे, वल इस्तिग़फ़ार, अल्लाह से माफ़ी मांगे, व इदा कान मुतज़व्विजन, और अगर वो शादीशुदा है, मैरिड है, तो वो फिर से निकाह करे। फला बुद्द मिन तजदीद ज़व्वाजा, तो फिर से निकाह करे। अब सोचिए, एक गाली आपने दी, मुंह से गाली क्या निकली, आपकी बीवी बाहर निकल गई, आपका ईमान बाहर निकल गया, आप मुसलमान नहीं रहे। किसको गाली दिया? इंसान को गाली दी तो जन्नत से बाहर, अल्लाह को गाली दी
انسان کو گالی دی تو جنت سے باہر، رحمان کو گالی دی تو اسلام سے باہر۔ بات آ گئی تو بتا دوں، یہ فتاوی ہندیہ، فتاوی عالمگیری بھی کہتے ہیں اسے۔ عالمگیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اورنگزیب عالمگیر اللہ ان پر رحمت نازل فرمائے، انہوں نے یہ فتاوی لکھوانے کے لیے 500 علماء کا انتخاب کیا تھا، یہ فتاوی کی کتاب لکھانے کے لیے۔ اور ان کی محنت و مشقت اتنی تھی ان کے ساتھ، اتنا سپورٹ تھا حکومت کا کہ قلم بھی بندہ لے کر کھڑا رہتا تھا علماء کرام کے پاس۔ اور اس وقت تقریباً کئی لاکھ روپیہ یہ فتاوی لکھنے میں لگ گیا، 500 علماء کا انتخاب کیا گیا تھا۔ قلم لے کر لوگ کھڑے رہتے، جیسے علماء کوئی بات یاد آتی ہے تو وہ لکھ دیتے ہیں۔ اور لکھی کتنی گئی جلدوں میں؟ 4 جلدوں میں۔ حکومت کا سپورٹ ہے، 500 علماء ہیں، کافی ٹائم ہے، پیسے بھی مل رہے ہیں، اچھے گھر ملے ہوئے رہنے کے لیے علماء کرام کے لیے، 500 علماء کے لیے۔ اب آپ اپنے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو دیکھو کہ 30 جلدوں میں فتاوی رضویہ لکھ دیا، سبحان اللہ، وداؤٹ حکومت کے سپورٹ کے۔ حالانکہ ان علماء کرام کو اللہ بھی سلامت رکھے، ان کے قبر پر رحمت کی گہرباری کرے، مرقد پر۔ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے 30 جلدوں میں ایک فتاوی رضویہ لکھ دیا، کوئی حکومت کا سپورٹ نہیں۔ اب سوچو کتنے مہان کام آپ نے کیے ہیں، اس لیے ان کو عام حضرت نہیں اعلیٰ حضرت کہتے ہیں۔ تو فی الحال میں جس موضوع پر بات کر رہا تھا کہ گالی نہیں دینا چاہیے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جو گالی دیتا ہے وہ جنت سے باہر رہے گا، جنت میں نہیں جائے گا۔ اس لیے گالی سے دور رہیں اور بدحالی سے دور رہیں، خوشحالی سے نزدیک رہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اگر تمہیں کوئی گالی دے تو تم صبر و شکر سے کام لو، وہ گالی اس کی طرف پلٹ جائے گی۔ آپ صبر و شکر سے کام لو۔ آج تو جھٹی کا جھٹا، نچی کا نچا، ماری کا مارا، پیٹی کا پیٹا، اس پر سے گالیوں کی بوچھاریں فہاروں کی طرح، اور ایسی ایسی گالیاں کہ یار آپ سوچ نہیں پائیں گے کون سی بک سے یہ لوگ نکال رہے ہیں یا نکال رہی ہیں۔ نکال رہی ہیں، زیادہ نکالتی ہیں، اور نکال رہا بھی نکالتا ہے۔ اچھے خاصے پڑھے لکھے لوگ جب گالیاں دینے پر آتے ہیں تو کہتے ہیں اتنی اتنی گالیاں دوں گا نا کہ پھر سنوار نہیں پاؤ گے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں نے الٹا سیدھا کہنا شروع کیا تھا، آپ کو بھی لوگ الٹا سیدھا برا بھلا کہتے تھے، آپ کو بھی لوگ گالیاں نکالتے تھے، لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی پلٹ کے جواب نہیں دیا۔ جو کام کہنا تھا اللہ سے کہتے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگ سے تو انتقام لینے والا ہے، عزیز ذو انتقام، اللہ تعالیٰ انتقام لینے والا ہے، اللہ تعالیٰ بدلہ لینے والا ہے۔ جب اللہ بدلہ لینے پر آئے گا تو سبھی کو جہنم میں بھجوائے گا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عورت گئی، اس کو بھی لوگ گالیاں دیا کرتے تھے، اس کو بھی لوگ ستایا کرتے تھے۔ وہ بوڑھی عورت مزار پر انوار کے پاس گئی اور جا کر عرض کرنے لگی، حضور لوگ مجھے ستاتے ہیں، لوگ مجھے گالیاں دیتے ہیں، لوگ مجھے جینے نہیں دیتے ہیں، اچھا پانی پینے نہیں دیتے ہیں، لوگ مجھے ستاتے ہیں، باہر کا راستہ دکھاتے ہیں۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار پر انوار سے آواز آئی، اے بوڑھی عورت، اے بوڑھی عورت، ذرا غور کر میری زندگی پر، میری لائف پر غور کر لے کہ میری زندگی بھی بڑی انہی چیزوں میں رہ کر گزر گئی ہے۔ لوگ مجھے بھی الٹا سیدھا کہا کرتے تھے، یہاں تک کہ میرے پیروں میں کانٹے بھی بچھائے جاتے تھے، میرے راستوں میں کانٹے بھی بچھائے جاتے تھے جن پر میں چل کر جایا کرتا تھا۔ میں نے بھی تکلیفیں اٹھائی ہیں، میں نے بھی مشقتیں جھیلی ہیں، اگر تم بھی مشقت جھیل جاؤ گی تو انشاءاللہ جنت جاؤ گی۔ اللہ رسول نے کہا جو تمہیں برا کہنے والے ہیں وہ دنیا سے چلے جائیں گے، تم بھی دنیا سے چلے جاؤ گے، تھوڑا صبر و شکر سے کام لو۔ طبیعت غم سے گھبرائے تو توبہ یاد کر لینا، کوئی مشکل مقام آئے تو توبہ یاد کر لینا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سمجھایا، اور سچ مچ میں نبی ہمارے آئیڈیل ہیں یار۔ ایک بوڑھی عورت جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے
रोजाना कूड़ा लेकर खड़ी रहती थी, सर पर कूड़ा डाल दिया करती थी। हुजूर ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उधर गली से गुजर रहे थे, उनके सर पे आज कूड़ा नहीं है, उनके सर पर कोई कूड़ा नहीं आया, कोई कबाड़ नहीं आया। तो आप हैरान हो गए कि आखिर क्या हुआ, वो कूड़ा डालने वाली कहाँ चली गई। सहाबियों ने कहा हुजूर खुशी मनाइए, अच्छी बात है, मर और गई होगी। हुजूर ने कहा नहीं, उसका हाल खबर लेना काम है मेरा। आप गए उसका हाल चाल लेने के लिए, दरवाजा जैसे खोला तो देखा सामने मोहम्मद हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा आप कैसे हैं हजरत? कहा आज अम्मा आपने कूड़ा नहीं डाला। लेकिन बेटा मैं बहुत बीमार हूँ। कहते चलो मैं आपके लिए दुआ करता हूँ। इतना सुनना था कि उसके दिल की कैफियत बदल गई। जिसके ऊपर मैं कूड़ा डालती थी आज वो मुझ पर फूल बरसाने के लिए आया है। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो आई, कदमों में गिरकर बोली मुझे कलमे तौहीद पढ़ा दीजिए, मैं भी ऐसे मुक़द्दस इस्लाम में आना चाहती हूँ जिस इस्लाम में बुराई का बदला बुराई से नहीं लिया जाता। सोचो, नबी हमारे आइडियल हैं यार। और लोग अच्छी अच्छी बातें तो करते हैं लेकिन कर नहीं पाते हैं, कहते हैं हमसे बर्दाश्त नहीं होता है। अल्लाह ताला से दुआ करो कि बर्दाश्त हो जाए। अब सोचो, एक गाली देने की वजह से आपका घर किस तरह बर्बाद हो रहा है। ईमान से गए आप, फिर अपने जोड़ी से भी गए। तो बराए मेहरबानी आज ऐसे हो रहे हैं, तभी तो दुनिया खराब होती चली जा रही है ना। आप सोचेंगे कि कोई अल्लाह को भी ऐसा कह सकता है? भाई हैं ऐसा कहने वाले, तभी तो ये सवाल किसी ने पूछा है। आई होप कि आप मेरे सवाल से सेटिस्फाई होंगे। मैंने फतावा हिंदिया का नाम भी लिया और सफ़ा नंबर भी बता दिया, आप देख सकते हैं वहाँ जाके। और आपके भी कोई सवाल होंगे तो मेरे नंबर 9005027716 पर आप मैसेज कर सकते हैं, वॉइस मैसेज कर सकते हैं। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसी माध्यम से इसका जवाब दिया जाएगा और कुरान सुन्नत के दायरे में दिया जाएगा।